Madadar चारों का ब्रेकअप माशमार वशत करने चुके आरएस कलीग साहब का पुत्रान कनगा का पुत्राना दिमा बरे वद्दा HRCP रहनुमा एक असद इकबाल भट्ट साहब मेरे को ममरदारी कनगा चुके वत जो हस्ते हम इशू है वाला इस्लामाबाद सरबुत मरूचिया प्रेस कॉन्फ्रेंस हम कोता अयोगेशन का पुत्रान कने। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब। आप बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। जैसा कि आपको अच्छी तरह पता है ये लॉन्ग मार्च जो है 26-27 दिन से मुख्तलिफ तुरबत में जो है धरना दिया, फिर बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला कोयटा, डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान। जब कल रात इस्लामाबाद पहुंचा तो इस्लामाबाद की जो पुलिस ने उन्होंने उस जो मुजाहिरीन हैं, जो मुंतजिमीन हैं, उनके खिलाफ वाशियाना कार्रवाई की। क्योंकि आप लोग HRCP को देखते हैं तो आप नहीं समझते हैं कि जो एक पुरअमन एहतजाज जो बुनियादी हकूक़ के लिए, मुतालबात के लिए अपना जो एहतजाज रिकॉर्ड करना चाहता है उस पर इस तरह तशद्दुद करना ह्यूमन राइट्स वायलेशन है? मैं समझ गया हूँ बात आपकी। देखिए, मैं इसलिए आज कराची से सफ़र करके इस्लामाबाद पहुँचा हूँ। नंबर एक तो उन जो मजलूमीन हैं जिनके साथ ज्यादती हुई है, जिनके बच्चे कत्ल किए गए हैं, एक तो उनसे मिले और जो मार्चर्स जो हैं उनके साथ जो सूरत हाल है, थानों में मैं जाऊँगा, वहाँ जाके सारी सूरत हाल को देखता हूँ, इंतजामिया जो है उनसे बात करते हैं कि देखिए ये तो बिल्कुल ही पुरअमन थे। कहीं पर भी इतना लंबा मार्च उन्होंने किया है, एक पत्ता नहीं टूटा, एक पलम नहीं टूटा, एक गिलास नहीं टूटा। और एक ऐसे पुरअमन मार्च को रोकना, उन पर साथ ज्यादती करना, उन पर जुल्म करना और उनको मैन हैंडलिंग करना, ये इंतहाई वहशियाना और बर्बरियत है। किसी भी रियासत को, किसी भी शख्स को इस बात का हक नहीं पहुंचता कि आइन और कानून की बालादस्ती से बाहर जाए। ये आइन हमारा और UDHR जिस पे हमने साइन किए हैं, इंटरनेशनल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, उसमें ये सारी आज़ादियां हमें हासिल हैं कि हम लोग जो भी जाति जिसके साथ होती है वो उसके लिए बात कर सकता है, उसके लिए एहतजाज कर सकता है पुरअमन तरीके से। ये उसका एक बुनियादी पैदाइशी हक है, उसको किसी तरीके से उससे रोका नहीं जा सकता, इल्ला ये कि कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट करें जिससे आपकी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन में मसला बने। यहाँ तो ऐसा कुछ सूरत हाल है नहीं। वो तो बेचारे मजलूम लोग हैं। एक तो बच्चों को माफ दिया आपने, अब आप उनको रोने भी नहीं दे रहे, अब उनको अपनी बात लोग तक पहुँचाने भी दे रहे। तो ये इंतहाई जालिमाना तरीका है और हम ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसकी शदीद मजम्मत करता है। किसी अदारे को, किसी शख्स को, फर्द को, ख्वाह वो रियासत के लिए कितना ही अहम क्यों ना हो, इस बात की इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो आइन के मावरा, कानून के मावरा इस किस्म की हरकतें करे और लोगों को इस तरीके से दहशतज़दा करे, उन पर तशद्दुद करे, जुल्म करे। और जिन लोगों ने ऐसा किया है उनके खिलाफ केसेस रजिस्टर होने चाहिए। हम अपने एक फैक्ट फाइंडिंग टीम भी तश्कील देंगे इंशाल्लाह। जब वापस मैं कराची आऊँगा वो फिर हम जाएंगे जहाँ ये इंसिडेंट हुआ था, क्राइम सीन, उसका मुआयना करेंगे, बाहर लोगों से इंटरव्यूज करेंगे और सारी चीजें, ताकि हकायक जो है हम दुनिया के सामने, पता तो है लेकिन जब आप बाकायदा एक फैक्ट फाइंडिंग करके और दुनिया के सामने लाते हैं तो उसका एक इम्पैक्ट और बैठता है। लेकिन भट्ट साहब, हम आपका चूंकि आपका ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, आप खुद इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं इस इशू पे, तो आज हमने देखा कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे रुजू किया मुंतजिमीन ने गिरफ्तारियों के खिलाफ, तो बाद में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने IG और DIG इस्लामाबाद को तलब कर लिया। तो बुनियादी तौर पर आप लोगों का क्या हिकमत अमली होगा इस इशू पे? क्या आप अदलिया से भी रुजू करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से? बिल्कुल, इसमें हमने वकला से मशवरा कर रहे हैं। अभी मैं रस्ते में हूँ, पहुंचा नहीं हूँ ऑफिस भी, और ना किससे मेरी मुलाकात हुई है, लेकिन तय ये हुआ था, उस वक्त तक तो पिटीशन में नहीं गए थे, यही था कि हम जाके थानों में मिलके तो उनको छुड़ाने की कोशिश करेंगे, बजाय इसके कि लंबे प्रोसीजर में जाएं, ताकि जल्दी अगर बातचीत से मसला हल होता है। क्योंकि उनकी डिमांड रेड जोन में न जाए। रेड जोन में तो नहीं जा रहे, रेड जोन में नहीं आता, जो चुंगी 1926 है वो रेड जोन में नहीं आती। फिर वहाँ लोग बैठे हुए हैं, प्रेस क्लब पे बैठे हुए हैं, एक दिन को पुरअमन तरीके से बात कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि उनकी बात सुनी जाए और उनका जो मसला है, उनके साथ जो जुल्म और ज्यादती हुई है, उसे हल किया जाए। तो ये है, अब हम देखते हैं जाके बुकला से भी हम मशवरा करते हैं कि इसमें क्या हम दोस्तों की मदद कर सकते हैं। हमारे सारे बड़े प्यारे साथी हैं, जितने भी लोग हैं, ख्वातीन हैं, बच्चियाँ, हमारी बेटियाँ, बहनें हैं, तो बिल्कुल ही हम इसको देख रहे हैं और बड़े तशवीश से हम देख रहे हैं। ये रियासत का जबर इस तरीके का जो है, ये हम ये समझते हैं
کہ ریاست لوگوں کو انارکی کی طرف دھکیل رہی ہے اس طرح کر کے اپنے اس عمل سے، بجائے امن قائم کرنے کے یا اور انارکی کی طرف دھکیل رہی ہے، لوگوں کو اس طرف لے کے جا رہی ہے جہاں پر لوگ اٹھ کھڑے ہوں ان کے ساتھ لڑنے کے لیے۔ تو میں لوگوں کو میرا مشورہ یہی ہے کہ دیکھیے ہم لوگ پولیٹیکل لوگ ہیں، ہمارا کام پولیٹیکل ٹیبل پہ ہے، اپنی سیاسی صلاحیتوں کے ساتھ بات کرنی اور اپنی بات اپنے پوائنٹ کو منوانا، جبکہ یہ لوگ جو ہیں جب ہمارا مقابلہ اس سیاسی میدان میں نہیں کر سکتے تو پھر یہ ہمارے لوگوں کو گھسیٹ کے اپنی پسند کی فیلڈ میں لے جاتے ہیں جہاں لڑائی جس کے یہ ماہر ہے، لڑنے کے یہ ماہر ہے، تاکہ لوگوں کو مارنے میں ان کو آسانی ہو، لوگوں کو قتل کرنے میں ان کو آسانی ہو، لوگوں کے خلاف ناجائز کیس بنانے میں ان کو آسانی ہو۔ تو ان سارے صورتحال کی یہ جان بوجھ کے پیدا کر رہے ہیں اور اس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ اسد اقبال بٹ صاحب، ایڈوکیٹ، آپ نے ٹائم نکالا ہمارے پروگرام میں شریک رہے۔ مڑا درجہ رکن ہیومن رائٹس آف پاکستان سینئر رہنمائی جو کہ پتران کرنے کا یہ وشک ہمیشہ کے ایشو ہے والا اسلام آباد سر بوتا تو جائے وقوع یا فیکٹ کے ہستا یا آنا فائنڈ کرنے کے کوشش کہاں تو اسلام آباد ہائی کورٹ یہ معاملہ کے ہستے آلریڈی مدستہ یا آئی جی اور ڈی آئی جی طلب کو تک دومی نمگا اسلام آباد پولیس کے ہستے آئیے خلاف کارروائی کرنے کے کوشش بوتا تو وکیل کے ہستے ایمان مزاری صاحبہ تو آئی درخواست دائر کو تھا تو آئی کچھ تک زالبول یونیورسٹی نودربرگ کے آنی تو کشست تو اشتا گیس مردم کے ہستا آدزگیر کنک بوتگا تو آہاں اے ہم کچھ تک کہ کیس فیصلہ مروچی کنک بھی او میں احتجاجی مظاہرین کے ہستا ریا کرنے کے حکم دیگ بھی دومی نمگا ما اے گندگائیں کہ اس صورتحال کے ہستے امین چو تشویشناک ہیں چونکہ 4 سی پی آئی شیئر مذمت کو چرشی پر امنسٹی انٹرنیشنل اور دیگے عالمی تنظیم کے ہستا چونکہ مدستہ کے برطانوی پارلیمنٹ رکن کے ہستے آئیے یہ معاملہ چارتا و آئیے شیئر مذمت کو تھا اور بلوچانی سرا تشدد کے ہستے یا لانگ مارچ آواری منتظمین کے ہستا خاص طور پر زالبول آنی سریگ تپنگ زورا یا گن پوائنٹ آنی سرانچی دور کنک بتگا گرا روپ کنک بتگا گاڑی آنی تو کا چگل دیا کو پتہ نامعلوم جاگہ برق بتگا چونکہ یہ احتجاج اولی احتجاج نہیں کہ اسلام آباد اب ہوا گئے ماضی مدستہ کہ اسلام آباد شارع دستور ڈی چوک یا پارلیمنٹ سپریم کورٹ دیم خاص طور پر درناگاہ جوڑ بوتا یا احتجاج مرکز جوڑ بوتا بلے اچھی کارروائی کنک نہ بوتا چونکہ ادا مدستہ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ ابید سپریم کورٹ یا پارلیمنٹ کے ہستے پامال کنک بوتا ودی کے پارلیمنٹ اجلاس بوتا تو ممبرز کے ہستا دومی راہ شتگاں یہ راہ بند کنک بوتا 2014 طاہر القادری صاحب کے ہستے گھنٹانی گھنٹہ یا اسپیچ کو تھا عمران خان صاحبہ تو میڈیا کوریج داتا تشدد کنک بوتا پولیس کے ہستے دیما شوت نہ بوتا شلوار درنجک بوتا گنگیرل سرا پارلیمنٹ ہے اور سپریم کورٹ ہے بلے پولیس یا فورسز کے ہستے یا ایجنسیز کے ہستے یہ بڑا حرکتہ نیت چونکہ ایک معمولی سی 465 مردوں میں ایک دھرنا ایک لانگ مارچ یا پورامنی اودا پرتشدد کارروائی کنک بوتا تو آنی تو کا خاص طور پر چوکو زالبول جنک بوتگان چونکہ سوشل میڈیا ہے سرا ویڈیوز دیما ہاں تو اودا مزنی پیمانہ یا آنی سرا تشدد کنک بو گائیں دومی نمگا شپاودی کے ویل پیشت کا تو میڈیا یہ معاملہ کے ہستے بلیک آؤٹ کنک بوتا غزہ یا فلسطین اور دومی نمگا کشمیر بابتا ہیڈ لائنز گندک بوتگاں بلے اے پرتشدد کارروائی پولیس نمگا کنک بوتگاں میڈیا تو کا گندگ نہ بوتگاں چونکہ یہ میڈیا دیما درست چیز بوتگاں بلے مگندے کہ میڈیا چما نی دیما نیت کا اچھی بنیادی وجہ یک مردم اما ڈیمانڈز یا آنی لوٹ ہاں تو آنی مطالبہ کنا تو آنی خلافہ یہ بڑے پرتشدد کارروائی کنک بھی قومی تانکہ مراکشہ تو پاس لاس بوتوں نالتا بلوچ رضا بھی دی اللہ باوٹے